ख्वाजा वहीद ने क्या खूब फरमाया है, अपनी मर्जी वो यूं चलाते हैं, कत्ल को खुदकुशी बनाते हैं, खुद मिटाते हैं सब सबूतों को और झूठे गवाह लाते हैं। अगर मीर रज़ा अली केस में आप समझते हैं कि सबसे बड़ा सवाल ये है कि उन्हें किसने कत्ल किया, तो शायद असल कहानी उससे भी ज़्यादा गहरी है, क्योंकि अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या कातिल तक पहुंचने वाले एविडेंस ही पहले इन्वेस्टिगेशन में कॉम्प्रोमाइज़ कर दिए गए थे। अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ अमरीन फ्रॉम उर्दू व्यूज़ न्यूज़। आज की वीडियो में हम मीर रज़ा अली केस के उन नए फॉरेंसिक क्लूज़ और इन्वेस्टिगेशन पॉइंट्स को देखेंगे जो इस पूरे केस का रुख बदल सकते हैं। सेडेटिव्स, गनशॉट रेजिड्यू, एसिड ट्रेसेस, डिलीटेड डिजिटल डेटा और सबसे अहम पहली इन्वेस्टिगेशन टीम के किरदार पर उठने वाले सीरियस सवालात। लेकिन वीडियो का सबसे इम्पॉर्टेंट हिस्सा आखिर में है, क्योंकि हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि अगर ये तमाम एविडेंस पहले दिन से मौजूद थे तो फिर इनिशियल इन्वेस्टिगेशन ने सुसाइड की नैरेटिव को इतनी जल्दी क्यों फॉलो किया, और अगर किसी एविडेंस को जानबूझकर इग्नोर, मिसहैंडल या कॉम्प्रोमाइज़ किया गया तो फिर सवाल सिर्फ ये नहीं रहेगा कि मीर रज़ा अली को किसने कत्ल किया। सवाल ये भी होगा कातिलों तक पहुंचने वाला रास्ता किसने रोका और क्यों। इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि हर नया क्लू पिछले सवाल को और ज़्यादा सीरियस बना रहा है। और अब इन्वेस्टिगेशन एक ऐसे मोड़ पर पहुंच चुकी है जहां इन सवालों के जवाब सिर्फ थ्योरी से नहीं, फॉरेंसिक एविडेंस से तलाश किए जा रहे हैं। सबसे पहले देखते हैं कि नई इन्वेस्टिगेशन टीम क्राइम सीन पर दोबारा क्यों पहुंची और वहां क्या दोबारा एग्जामिन किया जा रहा है। मीर रज़ा अली केस की नई इन्वेस्टिगेशन टीम ने अब उस जगह का दोबारा इंस्पेक्शन किया है जहां उनकी बॉडी मिली थी। 5 मेंबर इन्वेस्टिगेशन कमेटी का सेक्रेटरी एसएसपी अली रज़ा ने क्राइम सीन विजिट किया। मीर रज़ा के वालिदैन और उनके लॉयर एडवोकेट जिब्रान नासिर भी उनके साथ मौजूद थे। उस गार्डनर से भी दोबारा सवालात किए गए जिसने सबसे पहले मीर रज़ा की बॉडी देखी थी। फैमिली ने इन्वेस्टिगेशन टीम को वो मुख्तलिफ लोकेशंस भी आइडेंटिफाई करवाई हैं जो उनके नज़दीक केस को समझने के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। लेकिन यहाँ एक सिंपल सवाल है, जो जगह अब दोबारा इन्वेस्टिगेट की जा रही है, क्या इसे पहले दिन से इसी सीरियसनेस के साथ इन्वेस्टिगेट नहीं होना चाहिए था? फैमिली की सबसे बड़ी डिमांड, इनिशियल इन्वेस्टिगेशन टीम को भी इन्वेस्टिगेट करो। मीर रज़ा अली के वालिद मीर हुसैन अली ने एक बहुत इंपॉर्टेंट डिमांड सामने रखी है। फैमिली चाहती है कि न्यू इन्वेस्टिगेशन टीम सिर्फ सस्पेक्टेड किलर्स को ही इन्वेस्टिगेट ना करे, बल्कि इनिशियल इन्वेस्टिगेशन टीम के किरदार को भी एग्जामिन करे। फैमिली का सवाल है, उनका वक्त क्यों ज़ाया हुआ, केस को सुसाइड की तरफ क्यों ले जाया गया, और अब से सीरियस सवाल, क्या एविडेंस के साथ टेम्परिंग हुई? यहाँ बात सिर्फ नेग्लिजेंस की नहीं रह जाती। अगर किसी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने सिर्फ गलती की, वो नेग्लिजेंस है, लेकिन अगर कोई एविडेंस जानबूझकर हाइड, डिस्ट्रॉय, ऑल्टर या कॉम्प्रोमाइज़ किया गया तो फिर सवाल क्रिमिनल रिस्पॉन्सिबिलिटी का बनता है। फ्रेश फॉरेंसिक फाइंडिंग्स के मुताबिक मीर रज़ा अली के ब्लड में सेडेटिव सब्सटेंसेस पाए गए हैं, यानी अब इन्वेस्टिगेशन के सामने एक इंतहाई सीरियस पॉसिबिलिटी है। क्या मीर रज़ा को कत्ल से पहले ड्रग किया गया था? अगर जवाब हाँ है तो ड्रग किसने किया, कहाँ दिया, किस वक्त दिया और किस मकसद के लिए दिया? उन्हें इसलिए सेडेट किया गया कि वो रेजिस्टेंस ना कर सकें, या फिर इस ड्रग की कोई और एक्सप्लेनेशन है? ये तमाम सवालात अब फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन को आंसर करने होंगे। मीर रज़ा की शर्ट के पीछे साइड पर गनशॉट रेजिड्यू जीएसआर मिलने की रिपोर्ट भी सामने आई है। रिपोर्ट के मुताबिक शर्ट के पीछे जीएसआर की कंसंट्रेशन ज़्यादा थी, जो इस पॉसिबिलिटी को स्ट्रेंथन करती है कि गोली पीछे की तरफ से फायर हुई। सेकंड पोस्टमार्टम में भी अपर बैक पर गनशॉट एंट्री वुंड रिपोर्ट हुआ था। एक सवाल दोबारा उठता है, अगर गोली पीछे से लगी थी तो सुसाइड की इनिशियल थ्योरी किस बुनियाद पर इतनी स्ट्रांगली कंसिडर की गई, और क्या पहली इन्वेस्टिगेशन में बुलेट ट्रेजेक्ट्री को प्रॉपर्ली एग्जामिन किया गया था? यूनिवर्सिटी ऑफ कराची की केमिकल एग्जामिनेशन में मीर रज़ा की शर्ट पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड के ट्रेसेस रिपोर्ट हुए हैं। ये एक फॉरेंसिक क्वेश्चन क्रिएट करता है, एसिड शर्ट पर आया कहाँ से? क्राइम सीन से, किसी ऑब्जेक्ट से, किसी केमिकल एक्सपोजर से, या किसी और सोर्स से? और अगर फैमिली की तरफ से क्राइम सीन के करीब सस्पिशियस एसिड बॉटल्स के हवाले से पहले ही इंफॉर्मेशन दी गई थी, तो क्या उन बॉटल्स का फॉरेंसिक कंपैरिजन हुआ? ये एक ऐसा सवाल है जिसका आंसर गैस से नहीं, लेबॉर्ट्री एविडेंस से मिलना चाहिए। पुलिस के मुताबिक मीर रज़ा के डीएनए उनके पेरेंट्स से मैच कर गए हैं, लेकिन इन्वेस्टिगेटर्स ने यह भी कहा है कि केमिकल और डीएनए रिपोर्ट्स अपने आप में इतनी कॉन्क्लूसिव नहीं कि सिर्फ उन्हीं की बुनियाद पर पूरी इन्वेस्टिगेशन का डायरेक्शन डिसाइड कर दिया जाए। यानी एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन है। एविडेंस मिल रहा है, लेकिन हर एविडेंस को दूसरे एविडेंस के साथ कनेक्ट करना अभी बाकी है।
CCTV, موبائل ڈیٹا، اسمارٹ واچ، CDR، جیو فینسنگ، فائنینشیل ریکارڈز، فورینزکس اور وٹنس اسٹیٹمنٹس، جب تک یہ تمام پیسز ایک ہی ٹائم لائن میں فٹ نہیں ہوتے، کیس سالو نہیں ہوتا۔ فرسٹ انویسٹیگیشن پر پہلے ہی سوالات کیوں اٹھ چکے ہیں؟ سیکنڈ پوسٹ مارٹم کے بعد کیس کی ڈائریکشن سگنیفیکنٹلی چینج ہوئی، نیو انویسٹیگیشن ٹیم بنائی گئی، پریویس انویسٹیگیشن ریکارڈز دوبارہ آبٹین کیے گئے، اور پولیس اتھارٹیز نے کچھ آفیسرز کے خلاف کرائم سین پریزرو نہ کرنے اور پراپر انویسٹیگیشن نہ کرنے پر ایکشن بھی لیا۔ محمد ارشد آفریدی اور SHO کامران قریشی کو کرائم سین پریزرو نہ کرنے اور پراپر کرائم سین انویسٹیگیشن نہ کرنے پر سسپینڈ کیا گیا تھا۔ اب سوال یہ ہے، کیا سسپینشن ہی کافی ہے؟ اگر نیگلیجنس پروو ہوتی ہے، ڈپارٹمنٹ ایکشن ہونا چاہیے، لیکن اگر ایویڈنس ٹیمپرنگ پروو ہوتی ہے تو پھر کرمنل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ میر رضا کے آخری دن، فیملی کا کہنا کیا ہے؟ میر رضا کے والد کے مطابق میر رضا اپنی موت سے پہلے بالکل نارمل تھے۔ انہوں نے اپنی بہن سے کہا تھا، میں جا رہا ہوں، واپس آ جاؤں گا۔ اپنی والدہ کو بھی کہا کہ وہ تھوڑی دیر میں واپس آئیں گے۔ فیملی کا کہنا ہے کہ انہیں کوئی ایسی بات نظر نہیں آئی جو سوسائڈ کی تھیوری کو نیچرلی سپورٹ کرتی ہو۔ اسی لیے فیملی کا ایک سوال ہے، میر رضا سے آخر کس کو خطرہ تھا؟ اور شاید اب انویسٹیگیشن کا سب سے امپورٹنٹ سوال بھی یہی ہے، اور اسی سوال کا جواب صرف ازمپشن سے نہیں ملے گا۔ اس کے لیے میر رضا کے آخری 24 گھنٹوں کو سائنٹیفک ایویڈنس کے ساتھ ریکنسٹرکٹ کرنا ہوگا۔ اب کیس کو تھیوریز نہیں، سائنٹیفک انویسٹیگیشن چاہیے۔ میر رضا علی کیس میں تھیوریز بہت ہیں، لیکن اردو ویوز نیوز کا ماننا ہے کہ اب فوکس صرف ایک چیز پر ہونا چاہیے، ایویڈنس۔ میر رضا کے لاسٹ 24 آورز ریکنسٹرکٹ کرو، ان کے موبائل کی کمپلیٹ فورینزک ٹائم لائن بناؤ، اسمارٹ واچ کا ڈیٹا ریٹریو کرو، CCTV فوٹیج کو سنکرونائز کرو، CDR اور جیو فینسنگ کو میچ کرو، فائنینشیل اور کرپٹو ٹرانزیکشنز ٹریس کرو، سیڈیٹیوز کی ایگزیکٹ کوانٹٹی اور ٹائمنگز ڈٹرمن کرو، گن شاٹ ٹریجیکٹری ریکنسٹرکٹ کرو، اور ہر اس شخص کو آئیڈینٹیفائی کرو جو میر رضا کے لاسٹ موومنٹس کا حصہ تھا۔ اور سب سے بڑا سوال، میر رضا علی کا قاتل کون ہے؟ یہ سوال بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن اب اس کیس کے ساتھ ایک دوسرا سوال بھی کھڑا ہو گیا ہے۔ اگر پہلی انویسٹیگیشن میں ایویڈنس پراپرلی پریزرو نہیں ہوا تو کیوں؟ یہ کیس صرف ایک قتل کا کیس نہیں رہا، یہ اب پاکستان کے انویسٹیگیشن سسٹم کے لیے بھی ایک ٹیسٹ بن چکا ہے۔ کیا نیو انویسٹیگیشن ٹیم تمام ایویڈنس کو انڈیپینڈنٹلی فالو کرے گی؟ کیا فیملی کو کمپلیٹ آنسرز ملیں گے؟ اور کیا اس بار انویسٹیگیشن کسی تھیوری کو پروو کرنے کے بجائے ایویڈنس کو فالو کرے گی؟ میر رضا علی کو کس نے قتل کیا؟ اس کا جواب انویسٹیگیشن کو دینا ہے، لیکن اگر قاتل تک پہنچنے والا ایویڈنس پہلے ہی کمپرومائز ہوا تھا تو پھر دوسرا سوال اس سے بھی زیادہ سیریس ہے، ایویڈنس کو ضائع یا کمپرومائز کس نے کیا اور کس کو بچانے کے لیے؟ اس کیس میں اب صرف قاتل کا پتہ لگانا کافی نہیں، ایویڈنس کے ساتھ کیا ہوا اس کا جواب بھی سامنے آنا چاہیے۔ میر رضا علی کے والد نے صرف ایک چیز مانگی ہے، جسٹس، اور اب پورا پاکستان یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ جسٹس کتنی دیر میں اور کس طرح ملتا ہے۔ خواجہ وحید نے کیا خوب فرمایا ہے، اپنی مرضی وہ یوں چلاتے ہیں، قتل کو خودکشی بناتے ہیں، خود مٹاتے ہیں سب ثبوتوں کو اور جھوٹے گواہ لاتے ہیں، ظلم پر جو بھی احتجاج کرے لاٹیاں اس پہ یہ برساتے ہیں، ان کے چہرے ہیں مسخروں جیسے، ہر حماقت پہ مسکراتے ہیں، کوئی چپتا سوال پوچھو تو سن کے غصے سے سٹ پٹاتے ہیں، چھین لیتے ہیں پھر وہ حق اپنا لوگ جب بھی سڑک پہ آتے ہیں۔